32 बाब 16 और उसकी 17। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम से पढ़ेंगे। इसमें यूँ लिखा है, बारूक बिन नीरिया को कबाला देने के बाद मैंने खुदावंद से यूँ दुआ की, ए खुदावंद खुदा, देख तूने अपनी अजीम कुदरत और अपने बुलंद बाजू से आसमान और ज़मीन को पैदा किया और तेरे लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुनाने पर खुदावंद की खास बरकत। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आप तशरीफ रखें। हालेलुया। मेरे और आपके खुदावंद कोई काम उसके हाथों से हो सकता है कि नहीं हो सकता? हो सकता है। क्योंकि कलाम खुदा ने वो तलावत बारखा पढ़ी है, उससे बेशतर पे बात करेंगे। मुझे जो टाइम बताया गया मैं पूरी कोशिश करूँगा कि उस टाइम तक खुदा की आवाज़ को पूरा करने की कोशिश करूँगा। तो मैं शुक्रगुजारी करता हूँ सबसे पहले अपने ज़िंदा खुदा यीशु मसीह की, और मुझे यहाँ तक लेकर आया, और उसके बाद खुदा के खादम पास्टर आशिक साहब के लिए शुक्रगुजार। पिछले साल भी मुझे वक्त मिला था लेकिन मुझसे पहुँचा नहीं गया था, तो मैंने कहा कि इस वक्त मैं लाजमी पहुँचूँ। खुदा ने आप सबको बरकत दे। मुझे बड़ी खुशी हुई है कि आज मैं आपके दरमियान। तो ये किसका जलाल है? मेरी और आपके यीशु का, जो जगह ब जगह अपने खादमों को भेजता और अपनी आवाज़ को पहुँचाता है। हालेलुया। मैं सोच रहा था कि जब पहुंचा कि मैं रोज़े के ऊपर बात करूं, लेकिन जब मुझे कहा गया कि आप दुआ पर, रोज़े पर या निजात पर बयान कर सकते हैं, ईमान पर भी। लेकिन आज मुबारक अयाम चल रहे हैं, तो हम इन रोज़ों के आम के अंदर हमें अपनी ज़िंदगियों पर गौर करना। क्या हम रोज़ा रख लेते हैं तो खुदा को वक्त कौन सा देते हैं? खुदा को वक्त देना ही सबसे बड़ी बात है, तब जाकर हमारा रोज़ा जो है कबूलियत का है। ये नहीं कि हमने रोज़ा रखा हुआ है, वक्त खुदा को नहीं दे रहे, हम दुनियादारी की फिक्रों में खो जाते हैं, दुनियादारी के कामों में खो जाते हैं। लेकिन रोज़े का मतलब है क्या? दुआ। इसलिए कलाम खुदा में से हमने जो तलावत पढ़ी है मुक़द्दस यिर्मयाह उसका 32 बाब उसकी 16 और 17, कि कोई काम मुश्किल नहीं खुदा के हज़ूरी में, या खुदा कोई काम नहीं कर सकता। पर हम अपनी जिंदगियों पर गौर करें कि हम कौन सा वक्त खुदा को देते हैं। मेरा ईमान है कि सभी दुआ करते हो, जो खुदा के साथ मोहब्बत करता है, जो उसका सच्चा सिपाही है, का वो बहन है, भाई है या खादम है, रास्तबाज, हर वो जिंदगी है जो खुदा के साथ जुड़ी हुई है, उसके कलाम के साथ जुड़ी हुई है। उसके साथ ये नहीं कि उसके साथ पास्टर ही लिखा हो, एल्डर ही लिखा हो, मुबशर लिखा हो, वो रास्तबाज। भाई रास्तबाज वो है जो हर वक्त दुआ में रहता है, इबादत में रहता है, जो खुदा के कलाम के हकाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करता है। दुआ हमारे लिए बड़ा अहम है। मैं अक्सर कहता हूँ कि आसमान की चाबी आपके पास है कि नहीं? कितनों के पास है? आपका मुंह जो है, आपकी ज़ुबान जो है, आपके होंठ जो है, वो चाबी है आसमान की। जब आप पुकारेंगे, जब आप दुआ करेंगे, और कलाम खुदा में हमें बहुत से हवालाजात मिलते हैं। अब यूना को देखें कि अगर वो समुद्र में था तो उसने भी दुआ की है। आप निकाले मेरे साथ दूसरा बाब,
यूहन्ना दूसरा बाब उसकी पहली और दूसरी आयत को पढ़े। उसने भी दुआ किया कि दुआ हमारे लिए बड़ी अहम है। इन दोनों में अब जब रोजा रखते हैं कि रोजे का मतलब क्या है, रोजे की अहमियत क्या है, रोजे की अजमत क्या है। क्या हम रोजा तो रख लेते हैं लेकिन खुदा को कौन सा वक्त देते हैं? हम इन बातों पर गौर करें, तवज्जो करें कि खुदा का कलाम क्या कहना चाहता है। हम दुआ रोजा जो है एक साथ रखेंगे ना, तब जाकर वो रोजा भी हमारा कबूलियत का होगा और जो रोजे में मकसद रखा हुआ है वो भी पूरा होगा। जी निकाला जी बेटा पढ़े। इसमें यूँ लिखा है, तब यूना ने मछली के पेट में खुदावंद अपने खुदा से ये दुआ की, मैंने अपनी मुसीबत में खुदावंद से दुआ की और उसने मेरी सुनी। और उसने मेरी सुनी। किसमें दुआ की? मुसीबत में। आज हम भी किसी ना किसी मुसीबत में होते हैं। बहुत सी परेशानी है घरों में, कोई एक परेशानी नहीं है, बड़ी परेशानी है से घिरे हुए। लेकिन जब हम खुदावन के हुजूर, अपने जिंदा यीशु अल मसीह के हुजूर झुक कर दुआ करेंगे, अपनी फरियाद रखेंगे, तो खुदा हमारी दुआ का जवाब देगा और हमें वो आवाज भी देगा। पर अपने अंदर क्या रखें? अपने अंदर क्या रखें? यानी कि हम दुआ तो करते रहें लेकिन अंदर कुछ चीज ना हो। ज़बूर 145 उसकी 18वीं आयत में लिखा है, खुदावन उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते, यानी उन सब के जो सच्चाई से दुआ करते। क्या हमारे अंदर वो सच्चाई है, वो यकीन है? हम दुआ तो करते हैं लेकिन अपने अंदर वो कायम मजबूत ईमान नहीं रखते। जब ईमान मजबूत होगा, हमारे अंदर सच्चाई होगी और यकीन होगा, तो खुदा हमारी दुआ का उसी घड़ी जवाब ही देगा। क्या नहीं देगा? मैं दो शख्स हैकल में जाते हैं और मैं शायद इस कहानी को करूंगा। तो खुदावन ने रासबाज किसको ठहराया? एक रासबाज भी है और एक मसूल लेने वाला भी, गुनहगार कह ले। क्या? तो दुआ किसकी सुनी होगी? गुनहगार की। क्यों? कि उसने ज्यादा वक्त दिया दुआ को? नहीं, उसने चंद लम्हों के अंदर, चंद सेकंड के अंदर, सिर्फ चंद लफ्जों के साथ वो रास्ता ठहरा। क्या किया उसने? उसने छाती पीट कर अपने खुदा से एक इल्तिजा की, ऐ खुदा मुझ गुनहगार पर रहम कर। दुआ के बड़े पहलू हैं। हम जितना दुआ को बयान करते जाएं, रात भी गुजर सकती है, लेकिन हमने ये जानना है कि दुआ हमारी जिंदगी का एक ऐसा हिस्सा है जो खुदा को क्या करता है? खुदा को उसकी सोच को बदल देता है। क्या यूना ने जब तसलीस जाने को ख्याल किया तो फिर वो मछली के पेट में क्या मेहनत करता है? क्या मेहनत करता है? हमने पढ़ा वाला है, मुझे मेरी मुसीबत के दिन क्या कर? मेरी मुसीबत में मैं खुदावन से दुआ की और मेरी मैंने अपनी मुसीबत में खुदावन से दुआ की। हम क्यों नहीं मुसीबत में दुआ करते? भाई हम भी वही इंसान हैं। अगर वो आज से 2000 साल पहले है तो हम भी उसी लड़ी से हैं, हम भी वही इंसान हैं, वही उसी आदम से हैं। तो क्या हमारी दुआ क्यों नहीं सुनी जाती? भाई हम में कोई कमी है। फिर हम में कमी है तो यीशु मसीह तो खुद कहते हैं, मत्ती की इंजील उसका 21 बाब उसकी 22वीं आयत में खुद कहते हैं, वो अपनी ज़बान मुबारक से बात करते हैं, जो कुछ तुम दुआ में ईमान के साथ मांगो तुमको सारा कुछ देने को तैयार है। तो असि लैन लिए तैयार है तैयार हम। क्यों? क्योंकि हम वक्त नहीं दे पाते, हम दुनियादारी के कामों में उलझे हुए हैं। आज वक्त है जितना खुदा के करीब आप जाएंगे और खुदा आपके
نے فریاد کی، منت کی، دعا کی اس نے بھی، ہے جی اے خدا جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو انہوں کل کا ٹائم دیتا ہے خدا نے نہیں بھئی وہ بھی فریاد، کیا تاری فریاد نہیں سنی جائے گی؟ بھئی سنی جائے گی۔ میں بڑا خوش ہویا کہ 21 دن بلا ناگا دعا عبادت ہوندی ہے۔ تو میرا ایمان ہے کہ جڑا ایمان رکھ کے آندا ہے، اپنے اندر سچائی قائم رکھ کے آندا ہے، اپنے اندر مضبوطی خداوند دے حضور لے کے آندا ہے تو خدا دی مضبوطی نو بھی دیندا، اور ایمان نو بھی دیندا، اور سچائی نو بھی دیندا، اور یقین نو بھی دیندا، تو دی دعا دا جواب بھی دیندا ہے کہ نہیں؟ کنی مشکلاں پریشانیاں دور ہوندیاں بھئی ہوندیاں نے، پر اپنے اندر دیکھیے اسی کسے دوجے دے انگل چک رہے ہیں نا وہ نہیں صحیح، بھائی اپنے اندر دیکھیے کہ ساڈے اندر کیڑی کمی، ساڈی دعا کیوں نہیں سنی گئی؟ وجہ کیا بلیسی رکاوٹ تے نہیں؟ کیا ساڈے ایمان چ کمزوری تے نہیں؟ ساڈی دعا کیوں نہیں سنی گئی؟ مرکز دے وچ بھی یہی گل سانوں ملدی ہے، مرکز 11 باب وہ 24 آیت سے سانوں یہی گل ملدی ہے کہ یقین اٹھی پڑھیے گا جی بیٹا جی۔ اس میں یہ لکھا ہے اس لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کرو کہ تم کو مل گیا اور وہ تم کو مل جائے گا۔ آمین۔ اور وہ تم کو مل جائے گا۔ مرکز بھی اس بات کو خداوند کی بات کو لکھتا ہے، قلم بند کرتا ہے، یقین کرو۔ بھائی ہمارے اندر یقین ہونا چاہیے۔ آج جب ہم روزے رکھ رہے ہیں تو یقین رکھیں، اس ایمان سے رکھیں کہ میں خداوند کے حضور وفاداری کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ اس کی عبادت کرتا ہوں، کرتی ہوں، تو تب جا کر جب آپ دعا کریں گے خدا اس روزے کا بھی جواب دے گا اور آپ کی دعاؤں کا بھی جواب دے گا۔ ہاللیلویا۔ ہم دعا پر اپنے زندگیوں کو لے کر جائیں، ہمیں کلام سنتے ہیں، کلام کے ساتھ ہماری زندگی وابستہ ہونی چاہیے۔ ہم یہ نہ ہو کہ سن لیا ہے بہت اچھا کلام کرتے ہیں، ہاں جی پاری عاشق صاحب نے بڑا اچھا کلام کیتا ہے، دیگر خدا دے خادم نے بڑا اچھا کلام کیتا ہے، بھئی عمل کتنے؟ عمل کرنا، یقین رکھنا اور سچائی سے مضبوط رہنا سب تو بڑی گل ہے۔ پھر زندگیاں بابرکت نے، پھر زندگیاں کینے بابرکت نے۔ اسی دعا تے کرنے ہیں تے جواب نہیں آندا تے پھر اسی اپنے اندر آپ ہی شک دے لگاویں، پتہ نہیں وہ دعا سنی گئی ہے کہ نہیں سنی گئی، پھر اب ڈاواں ڈول اسی آپ ہی پارے کسی کو دعا کرائی، بھائی پار صاحب دعا کرو تو پار صاحب تے اپنی ایمان نال دعا کر دے نے تے جڑا دعا کرا رہے کیا ہو رہا ہے ایمان قائم ہے کہ نہیں؟ ہاں جی بھائی ایمان جدوں اپنا قائم ہوئے گا نا تو پھر ساڈی خادم دی بھی دعا سنی جائے گی اور پھر تہاڈی بھی فریاد سنی جائے گی۔ کلام خدا دے وچ زبور 37 وچ لکھا ہے خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا، اپنی راہ خداوند پہ چھوڑ دے اور اسی پر توکل کر۔ تو اسی کنیاں اپنے دیکھو اسی ایک دے توکل نہیں کرتے، اسی 17 دے توکل کرتے ہیں، پھر جتوں دعا سنی۔ اپنا ایمان کامل کریے، کامل دعا کریے، ایمان دے وچ رہ کے دعا کریے تے خدا تہاڈے کڑی پل دے دعا نو سن لے گا۔ ہاللیلویا ہاللیلویا۔ ان دنوں میں بڑا بابرکت یہ مہینہ ہے، یہ سال بعد ہماری زندگی میں آتا ہے۔ کچھ ایسے جو پیارے وہ نہیں 3 دنوں کو دیکھتے، ہاں جی تو ہم خوش نصیب ہیں جو اس مبارک مہینے میں داخل ہوئے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ بڑے بیٹیاں بیٹے روزے ریاضت میں ٹھہرتے ہیں، لیکن روزے ریاضت میں دعا سب سے ضروری ہے، عبادت آپ کی سب سے ضروری ہے۔ جب آپ دعا کریں گے خدا اپنا آسمان کھولے گا اور سیدھے دعا جو ہے کہاں جائے گی؟ آسمان پر جہاں میرا اور آپ کا خداوند تخت پر بیٹھا ہوا ہے اس کے حضور جائے گی۔ اگر کون سا نبی تھا جس کی کس نے دعا رکھی؟ زبردست، شاباش۔ کس کی دعا رکھی؟ تو
تو کیا ہوا پھر؟ اس کی دعا عالم بالا تک پہنچ گئی. کس نے رکاوٹ ڈالی ہوئی تھی؟ ہے نہیں؟ شیطان نے. تو ساری دعا چ شیطان رکاوٹ پائے گا، لیکن ابھی ایماندار ہوئیے، اسی ایماندار ہوئیے، سچائی نال یقین نال دعا کرتے ہوئیے، تو ساری بھی دعا عالم بالا تک پہنچے. سارے دے بھی پاک فرشتے آن گے اور جنگ لڑن گے. پر اسی اپنے اندر دیکھیے کیا سارے اندر کوئی کمی تو نہیں ہے؟ اگر کمی ہے تو آج انہوں اس 21 روزہ عبادت دے وچ اپنی کمیاں دور کریے، تاکہ اس 21 روزہ دی عبادت دے وسیلے نال ساڈے گھراں چ نجات بھی آوے، خوشحالی بھی آوے، اور مصیبتاں، پریشانیاں، بیماریاں اور کلام دے وسیلے نال اور دعاؤں دے وسیلے نال زندگیاں چوں جاندی رہے. ہالےلویا. کہنا تے ایمان ہے کہ اسی دعا کران گے تے ساری دعا اس ٹائم سنی جائے گی کہ شکل دے وچ دعا کران گے. نہیں، ایمان دے نال دعا کرو، پریکٹیکل کر کے رکھو، زما کے رکھو. ملاکی دے وچ لکھیا ہے ایک بار تو زما کے بھی ہے جی، تے تسی زما بھی سکدے ہو کہ خدا کتنا کتنی قدرت والا خدا ہے. خوش نصیب آسی جنہوں اسی ابا کہہ کے پکار سکتے ہیں، باپ کہہ کے پکار سکتے ہیں. ہے اور تو بھائی واہ تو نصیب ہو جنہوں یہ سارا اختیار ملے ہے جی، جنہوں یہ سارا اختیار ملے. اس یہ اختیار ملے تو پھر ساری دعا بھی ایمان والی یقین والی ہونی چاہیے، تاکہ سارے یہ روزے بھی اسی رکھ رہے ہیں تو پھر وہ روزے بھی سارے قبول ہو. ایویں نہ اسی رکھی جائیے رکھ کے تو پھر اپنے آپ کو جان دکھ دے دیں. پھر دکھ اس صورت چ دو تاکہ ساری دعا بھی سنی. ہالےلویا. اس لیے یونا نے دعا کیتی، انہیں اپنی مصیبت دے وچ دعا کیتی، خدا نے اودی دعا سن لئی. تے خداوند تانوں کثرت نال برکت دے، خدا تہاڈے ساتھ یقین پھر کبھی خداوند موقع دے پھر آؤں. تے میرا ایمان ہے کہ اس کلام تو تسی برکت پائیے. دعا جو ہے ہماری ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح خود فرماتے شاگرداں نے گتسمنی باغ چ وہ سو گئے سن، تو یسوع 13 دفعہ انہوں نے کول آئی. یسوع نے انہوں نے بھی کیا جاگو اور دعا کرو تاکہ جس بھی تماشا چو نکلیے اور دعا کریے، خداوند دے وچ وفادار ہوئیے، تاکہ ساڈیاں مشکلاں، پریشانیاں، بیماریاں، کمزوریاں ساریاں ساری زندگی چوں خارج ہو جائیں. ہالےلویا. تاکہ پولیس نو موقع نہ ملے. خدا مجھے اور آپ کے اس کلام سے برکت